अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हम 8वीं जमात की उर्दू किताब की लेसन नंबर 9 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है जाबिर बिन हया। पहले प्यारे बच्चों, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा कि जाबिर बिन हया जो है वो कहाँ पैदा हुआ, उसका बाप क्या काम करता था, उसने अपनी तालीम कहाँ मुकम्मल की, ये सब हमने पढ़ा। आज के वीडियो में हम इससे आगे पढ़ेंगे। जाबिर से पहले दुनियाई इल्म केमिस्ट्री में तजुर्बात की अहमियत से नावाकिफ थी। इसने कीमियाई तजुर्बात किए। इन तजुर्बात के उसूल और कायदे मरतब किए। ये उसूल और कायद अब भी इस्तेमाल होते हैं। ये जाबिर ही था जिसने सबसे पहले हमें बताया कि ठोस चीज़ों को बुखारात में कैसे तब्दील किया जा सकता है। उसने ठोस चीज़ों से हल्की लतीफ़ चीज़ें हासिल करके इन्हें दवाओं में मिलाया। इस तरह उसने दवाओं को महफूज रखने का तरीका भी ईजाद किया। प्यारे बच्चों, ये जाबिर ही था जिसने सबसे पहले हमें बताया कि ठोस चीज़ें जो है इनको बुखारात में कैसे तब्दील किया जा सकता है। उसने ठोस चीज़ों से हल्की लतीफ़ चीज़ें हासिल करके इन्हें दवाओं में मिलाया और जो दवाएं हैं इन्हें महफूज रखने का तरीका भी ईजाद किया। ये वही तरीका है जिसे हम आजकल सब्लिमेशन के नाम से जानते हैं। प्यारे बच्चों, ये वही तरीका है जिसे हम आजकल सब्लिमेशन के नाम से जानते हैं। यानी कि जाबिर ही पहला इंसान है जिसने हमें दिखाया कि जो दवाएं हैं इसको इनकी हिफाजत हम कैसे कर सकते हैं, इन्हें हिफाजत में कैसे रखा जाएगा। ये जाबिर है जिसने हमें बताया। जाबिर यही नहीं रुका, उसने ऑक्सीडेशन का तरीका भी ईजाद किया। लोहे पर तजुर्बात किए और हमें बताया कि लोहे को किस तरह साफ करके फौलाद में तब्दील किया जा सकता है। प्यारे बच्चों, जाबिर जो है उसकी कोशिश यही पर नहीं रुकी बल्कि वो इससे भी आगे गया। उसने ऑक्सीडेशन का तरीका भी ईजाद किया, लोहे पर तजुर्बात किए और हमें बताया कि लोहे को किस तरह साफ करके फौलाद में तब्दील किया जा सकता है। यानी कि यह उस जाबिर रुकान अति कि एम हो कि दवा कित करो ये कित थो महफूज यह रुकान अतनस कि बल्कि यह गो अम ब्रोह कुन अम हो ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेशन तरीक कोर ईजाद। यह रुकान अति कि अम शिस्तर ये वन तथ पे कर तजुर्ब तो अम हो कि शिस्तर ये साफ करो यह कित फौलादस मज तब्दील। जाबिर ने हमें दिखाया कि लोहे को कैसे जंग से बचाया जा सकता है। उसने चमड़ा रंगने का तरीका दरियाफ्त करने के साथ साथ बालों को काला करने का नुस्खा भी तैयार किया। इर्क कशीद करने का आला भी इसी ज़हीन कीमियागर की ईजाद है। यह वही आला है जिसे हम रेट के नाम से जानते हैं। प्यारे बच्चों, जाबिर ने हमें दिखाया कि लोहे को कैसे जंग से बचाया जा सकता है। यानी कि शिस्तर कितन बचाउन इस खाई निश बाकी चीज़ें। इसने चमड़ा रंगने का तरीका दरियाफ्त करने के साथ साथ उसने चमड़ा रंगने का तरीका दरियाफ्त किया और वो यही पर नहीं रुका बल्कि उसके साथ साथ उसने दिखाया कि हम बालों को काला कैसे कर सकते हैं। इसका नुस्खा भी उसी ने तैयार किया। यानी कि हम आजकल देखते हैं कि अक्सर जो बूढ़े लोग भी हैं उनके बाल जो है वो काले दिखते हैं, लेकिन वो काले नहीं होते हैं बल्कि वो सफ़ेद होते हैं और वो उस पर एक किस्म की डाई रंग जो है वही लगाते हैं और वो फिर काले दिखाई देते हैं। ये वही जाबिर बिन हया है जिसने हमें ये दिखाया कि इनको काला कैसे किया जा सकता है। अर्क कशीद करने का आला जो है वो इसी ज़हीन कीमियागर की ईजाद है। ये वही आला है जिसे हम रेट के नाम से जानते हैं। जाबिर ही ने म्यादनी तेज़ाब ईजाद किया। तेज़ाब एक नहायत ही कारआमद कीमिया है। कलमी शोरी का तेज़ाब नाइट्रिक एसिड ईजाद करने का सहरा भी उसी के सार है। नाइट्रिक एसिड बनाते वक्त उसके काफ़ी बर्तन ज़ाया हुए। प्यारे बच्चों, जाबिर ने इससे भी आगे गया और उसने म्यादनी तेज़ाब ईजाद किया। तेज़ाब एक नहायत ही कारआमद कीमिया है। कलमी शोरे का तेज़ाब यानी कि जिसे हम नाइट्रिक एसिड कहते हैं, वह ईजाद करने का सहरा भी उसी के साथ जाता है। नाइट्रिक एसिड जो है वो बनाते वक्त ये नाइट्रिक एसिड जो है वो बनाते वक्त जाबिर बिन हया जो है उसके काफ़ी बर्तन ज़ाया हुए। वो जिस बर्तन में भी ये तेज़ाब रखता था उसमें सुराख हो जाता था। यानी कि जाबिर जो है उसने नाइट्रिक एसिड जिस भी बर्तन में रखा उसको क्या होता था, छेद होता था, सुराख हो जाता था। जाबिर ने इस बात की परवाह न की और बल्कि जाबिर ने इस बात की परवाह न की बल्कि किस्म किस्म के बर्तनों में इस तेज़ाब को जमा करने की कोशिश की। जाबिर जो है उसने इस बात की परवाह नहीं की कि मेरे
بہت سارے برتن جو ہے وہ ضائع ہو رہے ہیں، بلکہ اس نے قسم قسم کے برتنوں میں اس تیزاب کو جمع کرنے کی کوشش کی. اس کوشش میں اس کے تمام برتنوں میں سراغ ہوئے. اس کے پاس چاندی کی کٹوری تھی، اس نے تیزاب کو اس کٹوری میں جمع کرنا چاہا تو اس میں بھی سراغ ہو گیا. لیکن جابر جو ہے اس نے اپنی کوشش جو ہے وہ جاری رکھی اور اس کے تمام برتنوں میں سراغ ہو گئے. سراغ ہوئی. اس کوشش میں جابر کے تمام برتن جو ہے ان میں سراغ ہو گئے. اس کے پاس ایک چاندی کی کٹوری تھی، اس نے اس تیزاب کو اس کٹوری میں رکھنے کی کوشش کی، لیکن اس کٹوری میں بھی، اس چاندی کی کٹوری میں بھی سراغ ہو گیا. اب اس کے پاس سونے کا ایک برتن بچا تھا، اس نے اسے بھی آزمایا. سونے کے اس برتن پر تیزاب کا کوئی اثر نہ ہو. اب کیا رہ گیا تھا اس کے پاس ایک سونے کا برتن تھا. جابر نے اس برتن کو بھی آزمایا اور سونے کے اس برتن پر تیزاب کا کوئی اثر نہ ہوا. اس کے پاس شیشے کا بھی ایک برتن تھا، اس پر بھی اس نے یہ تجربہ کیا، یہ بھی اس تیزاب کے اثر سے محفوظ رہا. اس کے پاس جابر کے پاس ایک شیشے کا بھی برتن تھا، اس نے اس پر بھی تجربہ کیا. اس نے چاہا کہ میں اب اس میں بھی دیکھوں کہ اس پر اس تیزاب کا اثر ہوتا ہے کہ نہیں، لیکن اس شیشے کی کٹوری پر اس تیزاب کا اثر نہیں ہوا، بلکہ تیزاب جو ہے اس میں محفوظ رہا. چنانچہ اپنے تجربات کا ذکر کرتا ہے جابر لکھتا ہے، یہ تجربات جو ہے اس کا ذکر کرتے ہوئے جابر لکھتا ہے کہ کل میں شورے کا تیزاب اتنا تیز تھا کہ کوئی برتن بچ نہ سکا. صرف 2 چیزیں ایسے ملی جن پر اس تیزاب کا اثر نہ ہو، ایک سونے کا برتن اور دوسرے شیشے کا برتن. جابر جو ہے وہ اس تجربات کا ذکر کرتے ہوئے لکھتا ہے کہ کلمی شورے کا تیزاب اتنا تیز تھا کہ کوئی برتن بچ نہ سکا. صرف 2 چیزیں ایسی ملی جس پر اس برتن کا اثر نہیں ہوا وہ ایک تھا سونے کا برتن اور دوسرا شیشے کا برتن. اس عظیم سائنسدان نے کئی قسم کے تیزاب ایجاد کیے. اس نے سونے پگھلانے والا تیزاب بھی ایجاد کیا. اس عظیم سائنسدان یعنی کہ بڑے رتبے والے سائنسدان نے کئی قسم کے تیزاب ایجاد کیے. اس نے سونا پگھلانے والا تیزاب بھی ایجاد کیا. مختلف قسم کے تیزاب تیار کرتے کرتے اس کی آنکھیں خراب ہو گئی. طرح طرح کے تیزاب بناتے اس کی انگلیاں تک جل گئی، لیکن اس نے تحقیق کا کام نہیں چھوڑا. یہ جو جابر ہے اس نے بہت ساری قسم کی اس نے مختلف قسم کے تیزاب تیار کیے، اور مختلف قسم کے تیزاب تیار کرتے کرتے جابر کی آنکھیں جو ہے وہ خراب ہو گئی تھی. طرح طرح کے تیزاب بناتے اس کی انگلیاں تک جل گئی تھی، لیکن اس نے اپنی تحقیق کا کام نہیں چھوڑا. جابر حیا دنیا کا پہلا سائنسدان ہے جس نے علمی کیمیا یعنی کیمسٹری میں تجربات کو اہمیت دی. جابر بن حیا جو ہے وہ دنیا کا پہلا سائنسدان ہے جس نے علمی کیمیا یعنی کیمسٹری میں تجربات کو اہمیت دی. اس نے تمام زندگی تجربات میں اس نے اپنی پوری زندگی جو ہے وہ تجربات میں صرف کی. علمی کیمیا کو جابر نے بہت کچھ دیا، یعنی کہ یہ جو علمی کیمیا ہے، علمی کیمسٹری یعنی کہ جس کو ہم کیمسٹری کہتے ہیں، اس کو جابر نے بہت کچھ دیا. کوفہ کے اس عظیم سائنسدان کو علمی کیمیا کیمسٹری کا بابا آدم یعنی کہ فادر آف کیمسٹری تسلیم کیا جاتا ہے. کوفہ کے اس عظیم سائنسدان، اس بڑے سائنسدان کو کیمسٹری کا بابا آدم یعنی کہ فادر آف کیمسٹری تسلیم کیا جاتا ہے. بچوں، ہمیں ہر حال میں اپنی کوشش جاری رکھنا. اگر ہم کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو اس کام کو پورا کرنے کے لیے ہمیں ہر وقت کوشش کرنی چاہیے. آپ جابر کو ہی دیکھیے، اس نے اپنی کام کا سلسلہ جاری رکھا اور جاری رکھ کے اس نے دنیا بھر میں اپنا نام بنا لیا. پیارے بچوں، ایسے ہی محنتی لوگ مرنے کے بعد بھی زندہ رہتے ہیں. باقی والسلام.